सलमान आबिद साहब असांखे ख़ुशूसी तौर ते जॉइन किया है, लाहौर में सीनियर सहाफ़ी हैं, तर्जुमा निगाह। सलमान आबिद साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने ज्वाइन किया, वेलकम कहते हैं आपको। थैंक यू वेरी मच जी। सलमान आबिद साहब, वो जो कहते थे कि PTI की फाशिस्ट गवर्नमेंट है, जमहूरी इक़्तिदार जो है उनको सबूताज किया गया है, मुल्क को पता नहीं कहाँ तक पहुँचा दिया, और फिर परवेज़ मुशर्रफ साहब को, मरहूम को आमिर बोला गया, उनके ख़िलाफ़ केसेस भी बनाए गए। लेकिन उनका ज़िक्र इसलिए कि जो कानून साजी और जो बिल्स और जो इख्तियारात वो हासिल ना कर सके हज़ार ख्वाहिशों के बावजूद, वो ये इत्तेहादी हुकूमत ने ऐसे दे दिए तश्तरी पे रख कर कि जैसे बस कोई बंदूक उनके सर पे लेके बैठा है। हालांकि शायद वो जानते भी हैं कि इनसे इन कानून साजियों की वजह से वो ख़ुद भी इसकी जद में आ सकते हैं। तो क्या वजह है इस तरह की कानून साजी और इस तरह उजलत में, और फिर ना पढ़ा जा रहा है, ना बहस किया जा रहा है, सब कुछ दे दिया जा रहा है सर? देखिए जी, बुनियादी मसला इमरान खान का, PTI का या मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी का नहीं है जी। बुनियादी मसला, अभी डॉक्टर साहब ने भी सवाल उठाया था कि अनफॉर्चुनेटली हमारी सियासी जमातें, चाहे उनका ताल्लुक हुकूमत से हो, चाहे उनका ताल्लुक हिज़्ब इख्तिलाफ से हो, वो खुद सियासी और जमहूरी निज़ाम को कमज़ोर करने के खेल का हिस्सा बन गई हैं। और जो कुछ इस वक्त हो रहा है उसका मकसद जो है सियासत और जमहूरियत को कमज़ोर करके इस्टेब्लिशमेंट को ताकत फराहम करना है। और अब अनफॉर्चुनेटली PTI के बारे में हम कहते थे कि उनका कोई पॉलिटिकल एक्सपीरियंस नहीं है, उनके कोई डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल उतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये जो सियासी और जमहूरी जमातें हैं जो वसी तजर्बा रखती हैं, अब जिस उजलत में कानून साजी हो रही है, जिस उजलत में पार्लियामेंट की बालादस्ती को पसे पुश डालकर कानून साजी की जा रही है, और जिस उजलत में डेमोक्रेटिक स्पेसेस श्रिंक हो रही हैं, जिसमें ना सिर्फ सियासत, जमहूरियत और पार्लियामेंट बल्कि मीडिया और सिविल सोसाइटी भी है, तो उससे अंदाजा होता है कि हम जमहूरी अमल के अब में आगे बढ़ने की बजाय पीछे की तरफ जा रहे हैं। और इसमें यकीनी तौर पे आप एस्टैब्लिशमेंट पे तनकीद कर सकते हैं, लेकिन सहूलतकारी का किरदार तो पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस कर रही हैं। अब इस पूरे प्रोसेस में आप वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को भी देख लें, मिसाक जमहूरियत का मामला। अभी ये कहना ये बड़ा आसान होता है कि हम जी PMLN ये कर रही है, इसका मलबा सिर्फ PMLN पे डालने की कोशिश की जा रही है, जबकि इसमें सारी इत्तेहादी जमातें शामिल हैं। अब रज़ा रब्बानी साहब कल सेनेट में तकरीर कर रहे थे और बड़े दर्द दिल के साथ तकरीर की है, लेकिन उन्होंने पीपल्स पार्टी पे तनकीद नहीं की है, अपनी पीपल्स पार्टी पे जो उस वक्त सहूलतकारी का किरदार अदा कर रही है। और इसी तरह अवामी नेशनल पार्टी है, इसी तरह की दीगर जमातें हैं। सलमान साहब, रज़ा रब्बानी ने पर्सनली जिक्र किया कि ऐसा लग रहा है मैं किसी राजवाड़े में आ गया हूं जी। कि देखिए, पॉलिटिक्स में पर्सनली का अहमियत रखता है, लेकिन आप एक पॉलिटिकल पार्टी को भी रिप्रेजेंट करते हैं ना, और वो पॉलिटिकल पार्टी इस वक्त सहूलतकारी का किरदार कर रही है जो कुछ असेंबलियों के अंदर हो रहा है, तो इसलिए अपनी पार्टी पे भी तनकीद करें कि उनकी पार्टी भी वही कुछ कर रही है जो बाकी दीगर जमातें कर रही हैं। तो इस सारे अमल से हमने जमहूरियत को, और ये बिल्कुल ठीक कहा है कि जनाब आइन पे इल्जाम कसूरत वाला मामला है। इसका मतलब तो ये है कि आप खुद ये बेलगाम बना रहे हैं इदारों को, एजेंसीज को, कि वो किसी जगह पर भी अकाउंटेबल ना हो, और ये सियासी कुव्वतें कर रही हो, ये पार्लियामेंट कर रही हो, और इस तरह का चीजें लाने का मतलब ये है कि ना आपकी पार्लिमानी पार्टी को पता होता है, ना वजारतों को पता है, ना आपकी इत्तेहादी जमातों को पता है, और लगता ये है कि जैसे कोई डिक्टेशन दे रहा है और आप उस डिक्टेशन के सामने बेसे हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं। और जो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जब आप पर्सन स्पेसिफिक करके, तो वो भी, और ये भी मैं आपको बताऊं कि इसमें से बहुत सी कानून साजी जो है वो नई यूनिवर्सिटियों के हवाले से हुई है। हालांकि 18वीं तरमीम के बाद ये यूनिवर्सिटियां जो है वो सूबाई मामला है, इसमें वफाक का कोई रोल नहीं है, लेकिन उसके बावजूद 18वीं तरमीम की भी जो है ना वो उसको भी जो है कुछ डाला जा रहा है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है वो जमहूरियत के नाम पर एक तमाशा है, और हम उस तमाशाई में तमाशे के एक फरीक बन चुके हैं, या फिर हम उसमें अपनी बेबसी को जाहिर कर रहे हैं। ठीक है, अब ऐसी सिचुएशन में सुप्रीम कोर्ट के जो रिमार्क्स सामने आए हैं सर, उसको आप किस हद तक देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत कर सकती है, खासतौर पर 21वीं आईनी तरमीम के हवाले से? उन्होंने कहा कि सिविलियंस का किसी भी आर्मी एक्ट से कोई भी ताल्लुक नहीं बनता, अवाम के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे,
اور فوج کو کسی بھی غیر آئینی اقدام سے روکیں گے. بات یہ ہے کہ آبزرویشن دینا کو اور چیز ہے، اپنا نقطہ نظر پیش کرنا اور چیز ہے، ججمنٹ آنا جو ہے وہ کرتا ہے. ابھی تک تو ہم سپریم کورٹ کے رول کو بھی دیکھ رہے ہیں، عدالتوں کے رول کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس میں بھی کوئی بہت زیادہ اچھائی کے پہلو کم نظر آ رہے ہیں. اور جیسے 14 کے جو بائی الیکشن اپنے 2 صوبوں کے الیکشن ہونے تھے، اس میں بھی بے بسی دکھائی دی گئی ہے. خود جوڈیشری کے اندر بھی بڑی تقسیم ہے. اب مجھے نہیں معلوم کہ عدالت کوئی بڑا فیصلہ دیتی ہے یا نہیں دیتی ہے. بظاہر اپنے کنسرن شیئر کر رہے ہیں، جسٹس منیب اختر نے شیئر کیے، جسٹس عائشہ ملک نے شیئر کیے ہیں، یا چیف جسٹس شیئر کر رہے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ایسا کوئی فیصلہ آ سکے گا جو فوجی جو ٹرائل ہے اس کو سویلین کے اوپر اس کو روک سکے؟ تو ابھی مجھے لگتا ہے کہ بہت سی باتیں ہیں جس پہ ابھی ہم پری میچور ہوں گے کہ شاید سپریم کورٹ کوئی بڑا فیصلہ کر دے. اگر کر دے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر فیصلے نہیں آتے تو پھر یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے ہاں جو سیاسی اور جمہوری ادارے ہیں یا جو ریاستی ادارے ہیں وہ سب اپنی اپنی جگہ پر کمزوری اور بے بسی کا منظر پیش کر رہے ہیں. سلمان عابد صاحب، لاسٹ تھنگ سر، ووٹ کو عزت دو کہنے والے خود ووٹ کی اہمیت کم کر رہے ہیں. جمہوریت بہترین انتقام ہے کہنے والے خود جمہوری اقدار اور روایات کے برعکس جو ہے وہ فیصلہ سازی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ کسی دباؤ کا نتیجہ ہے؟ کوئی مفاد ہے اس میں ان جماعتوں کا؟ کس وجہ سے اس طرح کے اختیارات جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں سر؟ دیکھیے، جو 70 کی دہائی میں سیاست ہوتی تھی اصولی بنیادوں پر یا نظریاتی بنیادوں پر، وہ تو ختم ہو گئی ہے. اب سیاسی جماعتوں کے کوئی اصول تو نہیں ہے، وہ تو سب اپنے اپنے مفادات کے تحت آگے آپریٹ ہوتے ہیں. کبھی وہ ووٹ کے عزت دو کا نعرہ لگاتے ہیں، کبھی جمہوریت کا نعرہ لگاتے ہیں، کبھی پارلیمنٹ کی بالادستی کا، کبھی قانون کی بالادستی کا، کبھی وہ مزاحمت کی بات کرتے ہیں. لیکن سب کھیل کے پیچھے اصل طاقت یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کر کے اقتدار حاصل کیا جائے. یہی کام کل عمران خان کر رہے تھے تو اس وقت کی اپوزیشن اور آج کی حکومت کچھ اور کہہ رہی تھی. آج یہی کام آج کی حکومت کر رہی ہے تو پی ٹی آئی کچھ اور کہہ رہی ہے. حالانکہ سب سیاسی جماعتیں جانتی ہیں کہ طاقت کا مرکز کہاں پر ہے، اور انہی کے ساتھ مل کر جو ہے نا ہم اپنے معاملات کو درست کرنا چاہتے ہیں اور اقتدار حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو جو اقتدار کی لڑائی ہے، اس پوری لڑائی کے اندر عوام تو کہیں بھی نہیں ہے، عوام کے مسائل تو کہیں بھی نہیں ہے. اور اس وقت ملک کے معاملات یا ملک کے مسائل پیچھے رہ گئے ہیں، اور ان کے ذاتی معاملات چاہے وہ نیب کے مقدمات کی صورت میں ہو، چاہے وہ ذاتیات پر مبنی ہو. اب دیکھیے نا، اس وقت ہم پاکستان ایک مشکل صورتحال سے دو چار ہے معیشت کے حوالے سے. پنجاب میں 450 ارب روپے کی نئی گاڑیاں جو ہیں سرکاری افسران کو فارچون گاڑیاں جو ہیں وہ بانٹی گئی ہیں. 1.5 کروڑ 2 کروڑ کی گاڑیاں ہیں. بالکل. تو اگر آپ اس طرح کی عیاشیاں کریں گے تو پھر یہ سوال تو اٹھے گا نا کہ اس طرح کی عام کیا ہے. عام آدمی کو تو تیل مفت میں مہنگا مل رہا ہے، بجلی مہنگی مل رہی ہے، گیس مہنگی مل رہی ہے، ادویات مہنگی مل رہی ہے. اس کے پاس تو سوائے مہنگائی کے کچھ نہیں ہے. جبکہ مراد جو ہے وہ یہاں کے مراد یافتہ طبقہ جو ہے وہ اپنے تک محدود کر کے بیٹھا ہوا ہے. بہت بہت شکریہ سلمان عابد صاحب، آپ نے بات کی بھی اس ٹائم میں. تھینک یو سو مچ سر.